अस्सलाम वालेकुम। PIDAJ के डिजिटल से मैं हूं मोहम्मद हनीफ। नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक ने वज़ीर बराए लोकल गवर्नमेंट देही तरक्की राजा फैसल मुमताज़ राठौर की फूफो के इंतकाल पर गहरे रंज व गम का इजहार किया है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने वज़ीर हुकूमत राजा फैसल मुमताज़ राठौर की फूफो के इंतकाल पर दुख और अफसोस का इजहार किया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने दुआ की कि अल्लाह पाक मरहूमा के दर्जात बुलंद फरमाए और पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमाए। जबकि वज़ीर बराए समाजी बहबूद और तरक्की निस्वा सैयद बाज़ल अली नकवी ने भी वज़ीर बराए लोकल गवर्नमेंट और देही तरक्की राजा फैसल मुमताज़ राठौर की फूफो के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत करते हुए मरहूमा के बुलंदी दर्जात और पसमानदगान के लिए सब्र जमील की दुआ की। 19 जुलाई यौम करारदाद इल्हाक़ पाकिस्तान की मुनासबत से जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल के ज़रिए एहतमाम मुज़फ़्फ़राबाद में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में इल्हाक़ पाकिस्तान के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए आज़म का अयादा किया गया। तकरीब में वज़ीर हुकूमत मोहतरमा इम्तियाज़ नसीम, प्रोफेसर तकदीस गिलानी, सरदार जावेद अयूब, चौधरी मोहम्मद रशीद, अमीर जमात इस्लामी आज़ाद कश्मीर डॉक्टर राजा मोहम्मद मुश्ताक खान, ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सेक्रेटरी इतलात मुश्ताक बट, हुर्रियत रहनुमा मुश्ताकुल इस्लाम, रहनुमा मुस्लिम लीग नून मरियम कश्मीरी, हुर्रियत रहनुमा सैयद गुलशन, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस यूथ विंग के चेयरमैन सरदार उस्मान अतीक, हुर्रियत रहनुमा उज़ैर गजाली, चेयरमैन शबाबुल मुस्लिमीन रियाज अवान, चेयरमैन यूथ कौंसिल सदीक दाऊद, रहनुमा मुस्लिम लीग नून अयाज गफूर, MSF के ज़िले सदर राजा खुरम दिलबर, सेक्रेटरी हुकूमत आमिर महमूद मिर्जा, डायरेक्टर जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल डॉक्टर राजा सजाद लतीफ़, डायरेक्टर जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल राजा असलम खान, डायरेक्टर इतलात मोहम्मद बशीर मिर्जा, मीडिया कोऑर्डिनेटर जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल सरदार अली शान, रहनुमा हुर्रियत कॉन्फ्रेंस चौधरी शाहीन इकबाल, सदर पेंशनर्स एसोसिएशन राजा मुमताज़ खान, रहनुमा मुस्लिम लीग नून सायरा चिश्ती, मेयर बल्दिया सिकंदर गिलानी, डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फराबाद मुदस्सिर फारूक समेत मुख्तलिफ महकमाजात के सरबराहान समेत सिविल सोसाइटी और अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब से वज़ीर बराए जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल मोहतरमा इम्तियाज़ नसीम, वज़ीर हुकूमत प्रोफेसर तकदीस गिलानी, वज़ीर हुकूमत चौधरी मोहम्मद रशीद, सरदार जावेद अयूब, डायरेक्टर जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल डॉक्टर राजा सजाद लतीफ़, अमीर जमात इस्लामी डॉक्टर राजा मोहम्मद मुश्ताक, डायरेक्टर जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल राजा असलम, हुर्रियत रहनुमा मुश्ताक बट, उज़ैर गजाली, मरियम कश्मीरी, रियाज अवान, सैयद यासीन, सदीक दाऊद, राजा मुमताज़ खान और दीगर ने भी खिताब किया। मुकर्ररीन ने अपने खिताब में मसला कश्मीर और 19 जुलाई 1947 की करारदाद इल्हाक़ पाकिस्तान की अहमियत और अफादियत पर तफसीली रोशनी डाली। मुकर्ररीन ने कहा कि हमारी मंजिल पाकिस्तान है। इल्हाक़ पाकिस्तान के लिए कौम की कुर्बानियाँ हमेशा याद रखी जाएंगी। अफ़वाज पाकिस्तान सलामती वतन के लिए अनगिनत कुर्बानियाँ दे रही हैं। अफ़वाज पाकिस्तान की शोहदा और शोहदाए तहरीक आज़ादी कश्मीर को कभी नहीं भूला जाएगा। मंजिल के हुसूल के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। वज़ीर बराए जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल मोहतरमा इम्तियाज़ नसीम ने कहा है कि 19 जुलाई 1947 में मुसलमानान कश्मीर के नुमाइंदों ने कश्मीर के मुस्तकबिल का फैसला पाकिस्तान के साथ मुकम्मल इल्हाक़ की ख्वाहिश का इजहार करके कर दिया था। वज़ीर बराए जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल मोहतरमा इम्तियाज़ नसीम ने जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल के ज़रिए एहतमाम 19 जुलाई 1947 की करारदाद इल्हाक़ पाकिस्तान के हवाले से मुनक़िदा सेमिनार से खिताब करते हुए कहा है कि 19 जुलाई का दिन तारीख़ कश्मीर में खास अहमियत का हामिल है। हमारी अफ़वाज ने तहरीक आज़ादी के लिए जंगें लड़ी। मुसल्लह अफ़वाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश करते हैं। जीना मरना पाकिस्तान की अवाम के साथ है। इंशाअल्लाह जल्द मकबूजा जम्मू कश्मीर आज़ाद होगा। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर बराए जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल मोहतरमा इम्तियाज़ नसीम ने कहा कि रियासत जम्मू कश्मीर की आवाम ने आज़ादी के लिए बेपनाह कुर्बानियां दी हैं। पाक फौज दिफाए वतन के लिए हमारे वक्त तैयार है। मुसल्लह अफ़वाज पाकिस्तान ने कश्मीर की आज़ादी के लिए बेपनाह कुर्बानियां दी हैं। मुसल्लह अफ़वाज पाकिस्तान की कुर्बानियों को रायगा नहीं जाने देंगे। उन्होंने कहा कि आज भी कौम को इंतशार में मुब्तला करने के लिए मुनज़्ज़म साजिश रचाई जा रही है। ऐसी साजिशों का खात्मा होना चाहिए। हम मुत्तहिद होंगे तो तहरीक आज़ादी मंतकी अंजाम को पहुँचेगी। मंजिल हासिल करके रहेंगे। भारत के हथकंडों को कामयाब नहीं होने देंगे। दुनिया मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी भारतीय मज़ालिम का नोटिस ले। उन्होंने कहा कि इस्तवाबे राय हक है। भारत तारीखी वादे से मुनहरिफ है। दुनिया भारतीय वादा शिकनी का नोटिस ले और इस्तवाबे राय का दरीना मुतालबा पूरा करे। अपने अकाबरीन के रास्ते पर चलते हुए इल्हाक़ पाकिस्तान को ख्वाब शर्मिंदा ताबीर करेंगे। उन्होंने कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर की आवाम की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं होने देंगे। वज़ीर हुकूमत प्रोफेसर तकदीस गिलानी ने कहा है कि हमें 19 जुलाई 1947 की करारदाद का इदराक करना होगा। हमारा जीना मरना पाकिस्तान के साथ है। 19 जुलाई 1947 को मुसलमानान कश्मीर ने फैसला दिया था कि वो उम्मत मुस्लिमा को ही चुनेंगे और उनका जीना मरना पाकिस्तान के साथ ही रहेगा। वज़ीर हुकूमत प्रोफेसर तकदीस गिलानी ने जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल के ज़रिए एहतमाम 19 जुलाई 1947 की करारदाद इल्हाक़ पाकिस्तान के हवाले से मुनक़िदा सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि नौजवान अपनी सिमत बदलें, आगे बढ़ें और कौम की क़यादत करें। उन्होंने कहा कि स्टूडेंट पॉलिटिक्स में हमेशा मसला कश्मीर को उजागर करने के लिए अमली किरदार अदा किया है। दुनिया के हर फोरम पर मसला कश्मीर को भरपूर अंदाज में उजागर किया। इंसानी हुकूकी तंजीमों के सामने मज़ालिम को उजागर करने के लिए अमली इक़दाम उठाए। उन्होंने कहा कि इंटेलेक्चुअलिज्म को फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। हमें खुद एहतसाबी की तरफ जाना चाहिए। हमें सोचना होगा कि मसला कश्मीर के लिए कैसे अमली
کردار ادا کر کے تحریک آزادی کو پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے۔ نوجوان تحقیق کو اپنا شعار بنائیں، آزادی کے لیے ہر فورم پر آواز بلند کرنا ہوگی۔ OIC میں مسئلہ کشمیر کو اجاگر کیا ہے اور دنیا کو پیغام دیا ہے کہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت کا بنیادی حق دیا جائے۔ موجودہ حکومت وزیر اعظم چودھری انوار الحق کی قیادت میں مسئلہ کشمیر کو ہر فورم پر اجاگر کر رہی ہے۔ ہماری منزل پاکستان ہے، ہمارا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے۔ ہمیں دنیا کو بتانا ہوگا کہ ہندوستان مقبوضہ جموں کشمیر میں دردناک مظالم ڈھا رہا ہے۔ دنیا بھارتی ریاستی دہشت گردی کو رکوانے کے لیے اقدام کرے۔ افواج پاکستان نہ ہوتی تو ہماری صورتحال غزہ جیسی ہوتی۔ ہمیں یاد رکھنا ہوگا کہ افواج پاکستان سرحدوں کی حفاظت کے لیے بے پناہ قربانیاں دے رہی ہیں۔ وزیر حکومت سردار جاوید ایوب نے کہا ہے کہ قرارداد الحاق پاکستان تاریخی ثبوت ہے۔ قرارداد الحاق پاکستان ہماری مشترکہ دستاویز ہے جو اس بات کا اظہار ہے کہ کشمیریوں نے روز اول سے ہی عہد کر لیا تھا کہ جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے۔ وزیر حکومت سردار جاوید ایوب نے جموں کشمیر لبریشن سیل کے زیر اہتمام 19 جولائی 1947 کی قرارداد الحاق پاکستان کے حوالے سے منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان مضبوط ہوگا تو کشمیر کی آزادی کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکے گا۔ انہوں نے کہا کہ وقت کی ضرورت ہے کہ ہم پاکستان کو معاشی اور سیاسی بنیادوں پر مضبوط کریں۔ افواج پاکستان اور سلامتی کے اداروں کی تحریک آزادی اور دفاع وطن کے لیے قربانیوں کو کبھی نہیں بھولا جائے گا۔ اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ مسلمانان کشمیر کی جدوجہد آزادی کے لیے تاریخی جدوجہد منزل کے حصول تک جاری رہے گی۔ جلد وقت آئے گا کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام بھی ہندوستانی تسلط سے آزاد ہو کر آزاد فضاؤں میں سانس لے سکیں گے۔ انہوں نے اقوام متحدہ سے اپیل کی کہ وہ مقبوضہ جموں کشمیر میں جاری ہندوستانی مظالم کا نوٹس لے اور اس تصویب رائے کا دیرینہ مطالبہ پورا کروائے۔ وزیر حکومت چودھری محمد رشید نے کہا ہے کہ الحاق پاکستان ہماری منزل ہے، منزل کے حصول کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ وزیر حکومت چودھری محمد رشید نے جموں کشمیر لبریشن سیل کے زیر اہتمام 19 جولائی 1947 کی قرارداد الحاق پاکستان کے حوالے سے منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ افواج پاکستان وطن کے دفاع کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں، شہداء کے ادھورے مشن کو پورا کریں گے۔ 19 جولائی 1947 کی قرارداد الحاق پاکستان ہماری پاکستان سے محبت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ شہداء کی قربانیوں کو رائیگاں نہیں جانے دیں گے۔ جدوجہد آزادی کو جاری رکھا جائے گا۔ اقوام متحدہ مقبوضہ جموں کشمیر میں جاری بھارتی جارحیت کا فی الفور نوٹس لے۔ آزاد کشمیر اور پاکستان کے لوگوں کے درمیان تاریخی مضبوط رشتہ ہے۔ اس رشتے کو قائم رکھنے اور اسے مضبوط بنانے کے لیے عملی کردار ادا کرنا ہوگا۔ تحریک آزادی کشمیر میں پاکستان کی عوام اور افواج کی قربانیوں کو کبھی نہیں بھولا جائے گا۔ ہماری منزل پاکستان ہے۔ انشاءاللہ جلد کشمیر مکمل ہو کر پاکستان کا حصہ بنے گا۔ یوم الحاق پاکستان کی مناسبت سے آزاد کشمیر بھر میں ریلیاں اور خصوصی تقاریب کا انعقاد کیا گیا۔ مرکزی تقریب مظفر آباد میں منعقد ہوئی۔ شرکاء نے الحاق پاکستان کی منزل کے حصول تک جدوجہد جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ 19 جولائی 1947 کی قرارداد الحاق پاکستان کی اہمیت و افادیت کو اجاگر کرنے کے لیے مرکزی تقریب مظفر آباد میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں وزرائے حکومت، سیکریٹری صاحبان، سیاسی قیادت اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ باغ یوم الحاق پاکستان کے موقع پر الحاق پاکستان ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ ریلی نے ڈسٹرکٹ کمپلیکس باغ کا چکر لگایا۔ ریلی کا اختتام ڈپٹی کمشنر آفس کے احاطے میں ہوا۔ ریلی کے شرکاء نے پلی کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے درج تھے۔ یوم الحاق پاکستان کے موقع پر ضلعی ہیڈ کوارٹر بھمبر میں قومی تقریبات کمیٹی کے زیر اہتمام مرکزی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ضلعی انتظامیہ اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ بھمبر برنالہ یوم الحاق پاکستان کی مناسبت سے ڈیوٹی مجسٹریٹ آصف منیر اور دیگر نے جوڈیشنل کمپلیکس کے اندر ایک تقریب کے دوران پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ اس موقع پر ایک اجتماع اور ایک مختصر تقریب کا انعقاد بھی کیا گیا۔ یوم الحاق پاکستان کے موقع پر ضلعی انتظامیہ میرپور کے زیر اہتمام الحاق پاکستان ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل یاسر محمود، SSP کامران علی اور سول سوسائٹی کے نمائندگان نے کی۔ 19 جولائی قرارداد الحاق پاکستان پنچ ڈویژن میں اس عہد کی تجدید کے ساتھ منایا گیا کہ ہمارے اسلام نے الحاق پاکستان کے لیے جو قربانیاں دی ہیں انہیں منطقی اندام تک پہنچانے کے لیے جدوجہد جاری رکھی جائے گی۔ قرارداد الحاق پاکستان کی مناسبت سے سیکٹر ہیڈ کوارٹر راولاکوٹ میں پرچم کشائی کی پروکار تقریب ہوئی۔ پرچم کشائی کی تقریب میں پاکستان اور آزاد کشمیر کے پرچم لہرائے گئے۔ 19 جولائی یوم قرارداد الحاق پاکستان پنچ ڈویژن میں اس عہد کی تجدید کے ساتھ منایا گیا کہ ہمارے اسلاف نے الحاق پاکستان کے لیے جو قربانیاں دی ہیں انہیں منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے جدوجہد جاری رکھی جائے گی۔ 19 جولائی قرارداد الحاق پاکستان کی مناسبت سے سیکٹر ہیڈ کوارٹر راولاکوٹ میں پرچم کشائی کی پروکار تقریب ہوئی۔ پرچم کشائی کی تقریب میں پاکستان اور آزاد کشمیر کا پرچم لہرایا گیا۔ تقریب میں سیکٹر کمانڈر بریگیڈیئر ذیشان، کمشنر پنچ ڈویژن سردار عبدالوحید خان، DIG شہریار سکندر، ڈپٹی کمشنر پنچ سید ممتاز قاسمی، SSP پنچ ریاض مغل، ڈپٹی ڈائریکٹر اطلاعات پنچ ڈویژن سعد اللہ خان کے علاوہ سول اور فوجی حکام نے شرکت کی۔ پاک فوج اور آزاد کشمیر کے چاقو چوبند دستوں نے سلامی دی۔ بعد ازاں پاکستان کا قومی ترانہ بجایا گیا اور پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی بلند کیے گئے۔
19 जुलाई 1947 को पास होने वाली करारदाद इल्हाक़ पाकिस्तान की मुनासबत से पलंदरी में एक बड़ी रैली का इनेकाद किया गया। रैली की क़यादत वज़ीर बराए बहबूद आबादी सरदार मोहम्मद हुसैन एडवोकेट ने की। यौम इल्हाक़ पाकिस्तान के मौके पर पलंदरी में वज़ीर बराए बहबूद आबादी सरदार मोहम्मद हुसैन एडवोकेट की क़यादत में रैली का इनेकाद किया गया। रैली का आगाज कोटली चौक पलंदरी से हुआ और पूरे बाजार का चक्कर लगाने के बाद जामे मस्जिद के ग्राउंड में एक जलसा आम की शक्ल इख्तियार कर गई। रैली के इख्तिताम पर मुनक़दा जलसा से खिताब करते हुए वज़ीर बराए बहबूद आबादी सरदार मोहम्मद हुसैन एडवोकेट, अमीर जमीयत उलमाए इस्लाम आज़ाद कश्मीर के सदर मौलाना सईद यूसुफ खान समेत कायदीन ने 19 जुलाई 1947 को पास होने वाली करारदाद की मुकम्मल हिमायत और इसकी तकमील तक जदोजहद जारी रखने के आज़म का अयादा किया। यौम करारदाद इल्हाक़ पाकिस्तान की मुनासबत से डिप्टी कमिश्नर ऑफिस नीलम में भी तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में जिला कौंसिल के मेंबरान, जिले ऑफिसरान, वकला, सहाफियों समेत सिविल सोसाइटी ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर नीलम नदीम अहमद जुंजुआ ने कहा कि 19 जुलाई 1947 को श्रीनगर में जम्मू कश्मीर के मुसलमानों ने करारदाद इल्हाक़ पाकिस्तान मंजूर करके अपनी किस्मत पाकिस्तान से जोड़ देने का फैसला किया था। रियासत भर की तरह जिला जहलम वैली की तहसील लीपा में भी यौम इल्हाक़ पाकिस्तान जोशो खरोश से मनाया गया। इस दिन की मुनासबत से वादी लीपा के तमाम सियासी जमातों, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर, मेंबरान लोकल कौंसिल, इंतजामिया, ताजर बरादरी, वकला, सहाफियों और सिविल सोसाइटी के ज़ेरे एहतमाम 19 जुलाई 1947 की करारदाद इल्हाक़ पाकिस्तान की तजदीद के लिए तकरीब और रैली का इनेकाद किया गया। PID डिजिटल से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स फॉलो कीजिए। इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।